अस्सलाम वालेकुम। मैं बिनती अब्दुल्ला। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो पिछले लेसन में आप ये तीसरा रुकू पढ़ा था। आज के लेसन में आप चौथा रुकू इंशाल्लाह पढ़ेंगे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से। पहले हम तजवीज़ सीख लेते हैं, फिर हम उसका तर्जुमा करेंगे इंशाल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफ़ा। रा ज़बर के साथ मोटी पढ़नी है, काफ़ भी मोटा आप पढ़ेंगे। ला के ऊपर मादा है, इसको लंबा करेंगे। इन्ना पे इन्ना जो है ना, इसमें इन्ना और छोटी या अलग से है। इन्ना नून शद पे गुन्ना होता है। जाइलुन तनवीन है, तनवीन के आगे रुफ़े हल्की नहीं है, तो यहाँ पे आप इख्फा करेंगे। जाइलुन ऐसे कहेंगे। खलीफा यहाँ पे वक़फ़ भी कह सकते हैं और बग़ैर वक़फ़ किए भी आगे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे हम वक़फ़ कर लेंगे तो पढ़ेंगे खलीफा। ता वक़फ़ करने की सूरत में हा बन जाती है। क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा। क़ालू लू को लंबा करेंगे क्योंकि ऊपर मद भी है और ये वैसे भी वाव मद्दा है। अतजअलु जीम पे कलकला होता है। अतजअलु फ़ीहा दोनों को लंबा करेंगे, याई मद्दा अलिफ मद्दा। मन युफ़सिदु मई या शद पे गुन्ना करेंगे। मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा। वक़फ़ करेंगे तो हमज़ा नहीं पढ़ा जाएगा। यस्फ़िकु दिमा बस लंबा करेंगे। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। फिर देख लें आयत। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफ़ा। क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा थुम्मा अरज़हुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ। वअल्लम आदमल अस्माअ। आपको पता है खड़ा ज़बर लंबा करते हैं, जैसे अलिफ मद्दा लंबा होता है वैसे ही खड़ा ज़बर लंबा होता है। और मीम के ऊपर मादा है, इसको लंबा करके पढ़ेंगे। कुल्लहा हा अलिफ मद्दा, इसको भी लंबा करेंगे। तुम्मा जैसे नून शद पे गुन्ना किया था उसी तरह मीम शद पे गुन्ना करेंगे। तुम्मा अरज़हुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी। ये इकलाब है, मैंने आपको बताया था जब नून साकिन के आगे बा आ जाएगा तो नून की आवाज़ नहीं बल्कि मीम की आवाज़ निकालनी है। इसको अन नहीं कहना, आप कहेंगे अम, और साथ इदगाम शफ़ी भी करेंगे अंबिऊनी। फिर देख लें। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा थुम्मा अरज़हुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ।
हाउलाई इन कुंतुम सादिकीन। इन पे भी इख्फा करेंगे, कुम पे भी इख्फा करेंगे, नून साकिन है। सादिकीन, सा मोटा पढ़ेंगे। इन कुंतुम सादिकीन। क़ालू सुबहानक ला इल्म लना। सुबहानक, बा पे कलकला करेंगे। सुबहानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। इन्ना पे गुन्ना करेंगे, अंता नून पे इख्फा करेंगे। क़ाला या आदमु अम्बिहुम बिअस्माइहिम। अम्बिहुम झटका देंगे, हमज़ा है और ये इकलाब है, मैंने आपको पहले बताया। नून की आवाज़ को मीम से बदलेंगे। अम्बिहुम बिअस्माइहिम। फलम्मा अम्बअहुम बिअस्माइहिम। लम्मा, मीम शद पे गुन्ना करेंगे और लंबा भी करेंगे, इकलाब करेंगे। अम्बअहुम ऐसे पढ़ेंगे। और यहाँ पे मीम साकिन के आगे, जैसे नून साकिन के आगे बा आ जाता है तो इदगाम शफ़ी करते हैं ना, इसी तरह मीम साकिन के आगे बा आ जाएगा ना, तब भी इदगाम शफ़ी करते हैं। अम्बअहुम बिअस्माइहिम। क़ाला अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ज़ वैबस्समावाति वल अर्ज़ि व अअलमु मा तुबदून व मा कुंतुम तक्तुमून। इन्नी, ये आपको पता है गुन्ना करते हैं। आलमु ग़ैबस समावाति, मीम खड़ा ज़बर और वाव खड़ा ज़बर दोनों को लंबा करेंगे। तुबदूना, बा साकिन पे कलकला होगा। तुबदूना व मा कुंतुम, नून साकिन पे इख्फा करेंगे। तक्तुमून। वइज़ क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस। वइज़ क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस। लाम शद पे मद है, इसको लंबा करेंगे और इब बा साकिन पे कलकला होता है। अबा वस्तकबर, जा लिखा हुआ है, इसका मतलब जायज़, वक्फ़े जायज़, यहाँ पे वक़फ़ कर भी सकते हैं, ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। अबा वस्तकबर व कान मिनल काफ़िरीन। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह। नून साकिन पे भी इख्फा करेंगे और यहाँ भी इख्फा करेंगे, यहाँ भी नून साकिन पे इख्फा होगा और नून शद पे गुन्ना होगा। या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह। सॉरी, यहाँ पे इख्फा नहीं होगा, यहाँ पे हमज़ा है ना, नून साकिन के आगे हरूफ हल्की हो तो फिर इजहार करते हैं, अगर हरूफ हल्की ना हो तो फिर इख्फा होता है। या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह व ज़ौजुकल जन्नत व कुला मिन्हा रगदन हैसु शि'तुमा। यहाँ भी तनवीन है, ये देखें नून साकिन और ये तनवीन है, इन दोनों में इजहार होगा, यानी मिन्हा ऐसे पढ़ेंगे। रगदन पूरा नून अदा करेंगे क्योंकि आगे हा हरूफ हल्की है। रगदन हैसु शि'तुमा, शि पे झटका देंगे, शि'तुमा। वला तक़रबा हादिहि शजरत फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नत वकुला मिन्हा रगदन हैसु शि'तुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरत फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन।
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأزلهما الشيطان، تو آپ موٹا پڑھیں گے. انہا، نون ساکن کے آگے حروف ہلکی ہے تو نون کو ظاہر کریں گے. انہا فأخرجہما مما، میم شد پہ گنہ کریں گے. کانا فیہ وقلنا اہبطوا، صاد کا مطلب سلے یعنی آگے ملا کے پڑھیں. بعضکم لبعض عدو، دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ. موشد پہ بھی گنہ کریں گے اور یہ تنوین کے آگے حروف ہلکی ہے، یہاں پہ اظہار کریں گے. متاعن پورا پڑھیں گے. فَتَلَقَّىٰ آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. فَإِمَّا گنہ کریں گے، نون شد پہ گنہ ہوگا، میم شد پہ، نون شد پہ، اور ہدن تنوین کے آگے حروف ہلکی نہیں ہے، اخفا کریں گے اور یہاں بھی نون ساکن کے آگے اخفا ہوگا. ہدن فمن ایسے پڑھیں گے. اور خوفن، یہ تنوین کے آگے عین حروف ہلکی ہے تو یہاں پہ نون کو ظاہر کریں گے. خوفن پورا پڑھیں گے. پھر سن لیں. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. منشد پہ گنہ کریں گے. ہم فیہا خالدون. یہ آپ نے تجوید اس کی پڑھ لی ہے، اب ہم اس کا ترجمہ سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اس جب قالا کہا رب کا، آپ کے رب نے، للملائکتی فرشتوں سے. فرشتوں ویسے لی کا مطلب لیے ہوتا ہے، کے لیے اس کا معنی ہوتا ہے، لیکن با محاورہ پڑھیں گے تو فرشتوں سے کہا. انی، انا کا مطلب بے شک ہوتا ہے، یا متکلم کی. انی بے شک میں، جاعلن میں بنانے والا ہوں، فی الارض زمین میں، خلیفہ جانشین یا خلیفہ. خلیفہ اصل میں کہتے ہیں جو ایک کے بعد دوسرا آتا ہے. تو انسان ایسے ہی ہیں، پہلی جماعت چلی جاتی ہے، فوت ہو جاتی ہے، دوسری آ جاتی ہے، ایک امت چلے گی، دوسری آ گئی، اس لیے اس کو خلیفہ کہتے ہیں. قالو، انہوں نے کہا، کیا حرف استفہامیہ، تجعلو تو بنائے گا، آپ بنائیں گے، فیہا اس میں، من جو، یفسدو فساد پھیلائے گا، فیہا اس میں، ویسفک الدماء اور خون بہائے گا، ونحن اور ہم، نسبح تسبیح بیان کرتے ہیں، بحمدک ساتھ تیری حمد کے یا آپ کی حمد کے، ونقدس اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں، لگا آپ کی. قالا کہا، کس نے کہا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. انی بے شک میں، عالم میں جانتا ہوں، ما جو لا نہیں، تعلمون تم جانتے. یہ اس میں بتایا گیا ہے آدم علیہ السلام کو بنانے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا نا کہ میں زمین پر ایک خلیفہ، ایک جانشین بنانے لگا ہوں.
تو فرشتوں نے کہا کہ آپ اس میں ایسی مخلوق کو بنائیں گے جو فساد پھیلائے گا، زمین میں خون بہائے گا۔ فرشتوں نے یہ کیوں کہا؟ انہوں نے اپنے پچھلے تجربے کی بنا پر کہا۔ انسانوں سے پہلے دنیا میں زمین میں جن رہتے تھے اور وہ یہی کام کرتے تھے، فساد پھیلاتے تھے اور خون ریزی کرتے تھے، تو اس وجہ سے فرشتوں نے کہا، وہ غیب کا علم نہیں جانتے تھے۔ وَنَحْنُ اور ہم نُسَبِّحُ تسبیح بیان کرتے ہیں، بِحَمْدِکَ ساتھ تیری حمد کے، وَنُقَدِّسُ لَکَ اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں تیری۔ فرشتوں نے کہا کہ ہم آپ کی عبادت کرنے کے لیے موجود ہیں، ہم آپ کی تسبیح اور حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، پاکی بیان کرتے ہیں، تو آپ ایک نئی مخلوق کو کیوں بنا رہے ہیں؟ قالا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انی بے شک میں عالم میں جانتا ہوں، ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے۔ تا ہوگا تو تم معنی کرنا ہے، یا ہوگا تو وہ کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، یعنی ان میں سے کچھ انسان اچھے بھی ہوں گے، سارے انسان فساد پھیلانے والے نہیں ہوں گے۔ وَعَلَّمَ اور سکھایا آدم علیہ السلام کو اسماء نام کلہا سارے کے سارے، ثم پھر عرضہم پیش کیا ان کو علی الملائکۃ فرشتوں پر۔ فقال پس فرمایا انبئونی خبر دو مجھے باسماء ناموں کی، ہؤلاء ان چیزوں کی۔ پھر آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ساری چیزوں کے نام سیکھے۔ وہ کون سی چیزیں تھیں جس کے نام سکھایا گیا آدم علیہ السلام کو؟ وہ عام زندگی میں استعمال میں آنے والی وہ ساری چیزیں تھیں جو انسان کے استعمال میں آنی تھی، جن سے انسان کو واسطہ پڑنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے وہ ساری چیزوں کے نام آدم علیہ السلام کو سکھائے۔ پھر ان چیزوں کو فرشتوں پر پیش کیا اور ان کو کہا کہ مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتے چونکہ جانتے نہیں تھے، فرشتے تو وہی جانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، تو وہ کیسے پھر بتا سکتے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو وہی علم دیا ہے جتنا اس کے لیے ضروری ہے، تو فرشتوں کو چیزوں کے نام نہیں بتائے گئے تھے، ان کو ان چیزوں کا کوئی واسطہ نہیں پڑنا تھا نا، اس لیے تو وہ نہ بتا سکے۔ ان اگر کنتم تم ہو صادقین سچے، قالو انہوں نے کہا سبحانک تیری ذات پاک ہے، تو پاک ہے، لا علم لنا نہیں ہمیں علم، الا مگر ما جو علمتنا آپ نے سکھایا، تو انہیں سکھایا ہم نہ ہمیں۔ تا جو ہے آپ کو پہلے بتایا، انعمتا میں آپ نے پڑھا تھا، اس کا مطلب تم آپ ہوتا ہے، اور نون متکلم کی ہوتی ہے، اس کا مطلب ہم ہوتا ہے، مگر جو علمتا سکھایا تو نے، نہ ہمیں، تو نے یا آپ نے۔ قالو انہوں نے کہا سبحانک تیری ذات پاک ہے، لا علم لنا نہیں ہمیں علم، الا مگر ما جو علمتنا آپ نے سکھایا ہمیں، انک بے شک آپ یا بے شک تو، انتا تو ہی یا آپ ہی، علیم جاننے والے، حکیم حکمت والے ہیں، بے شک آپ ہی جاننے والے حکمت والے ہیں۔ قالا کہا، کس نے کہا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا آدم یا حرف ندا، آدم منادا، ندا کا مطلب کسی کو بلانے پکارنے کے لیے استعمال ہو، اسے حرف ندا کہتے ہیں۔ یا آدم اے آدم، انبئہم خبر دو ان کو، کن کو خبر دو؟ فرشتوں کو خبر دو، باسمائہم ان کے ناموں کی، کن کے ناموں کی؟ ان چیزوں کے ناموں کی۔ فلما پس جب انباہم خبر دی ان کو، باسمائہم ان چیزوں کے ناموں کی، قالا کہا، علم کیا نہیں، اقل میں نے کہا تھا، لکم تم کو، انی بے شک میں، عالم میں جانتا ہوں، غیب السماواتی غیب آسمانوں کا، والارض اور زمین کا، وعالم اور میں جانتا ہوں، ما جو تبدون تم ظاہر کرتے ہو، وما کنتم اور جو تم ہو تکتمون چھپاتے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر آدم علیہ السلام سے کہا کہ ان کو یعنی فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ یہ جو ہم اور یہ ہم ہے نا، یہ فرشتوں کے لیے استعمال ہوا ہے، اور یہ والا ہم اور یہ والا ہم یہ دونوں چیزوں کے ناموں کے لیے استعمال ہوا ہے۔ ہم سے مراد چیزیں ہیں، اور یہاں پہ ہم سے مراد فرشتے ہیں، یعنی ان فرشتوں کو بتا دو ان چیزوں کے نام۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں؟ غیب کیا ہوتا ہے؟
یہ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں پہلے سبق میں۔ غیب کیا ہوتا ہے؟ وہ تمام چیزیں جن کا ہم اپنے حواس خمسہ کے ساتھ ادراک نہیں کر سکتے، نہ ان کو دیکھ سکتے، نہ سن سکتے، نہ سوچ سکتے اس کے بارے میں، تو اسے غیب کہتے ہیں۔ غیب کا علم اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا۔ جتنا علم اللہ تعالیٰ نے کسی کو سکھایا ہے نا، اتنا ہی اس کو معلوم ہے، اس سے زیادہ وہ نہیں جان سکتا۔ اور اس جب قلنا ہم نے کہا للملائکتی فرشتوں سے، تسجدو اگر الگ سے پڑھیں گے پھر اسجدو پڑھیں گے، ملا کے پڑھیں گے تو تسجدو پڑھیں گے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا اور جب ہم نے کہا فرشتوں سے سجدہ کرو، آدم علیہ السلام کو، فسجدوا پس انہوں نے سجدہ کیا، الا مگر یا سوائے، حرف استثناء ہے، اس کا معنی سوائے یا مگر سے کرتے ہیں، ابلیس کے۔ ابا انکار کیا، واستکبر اور تکبر کیا، وکانا من الکافرین اور ہو گیا کافروں میں سے۔ جب آدم علیہ السلام کی علمی برتری ثابت ہو گئی نا، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں، تو ان سب فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ یہ تعظیمی سجدہ تھا، اس وقت اللہ کے حکم سے یہ جائز تھا، اصل بات اللہ کا حکم ہے نا، تو ہماری شریعت میں یہ جائز نہیں ہے، ہم نہیں کسی کو سجدہ کر سکتے، تعظیمی بھی سجدہ نہیں کر سکتے کسی کو۔ تو ابلیس کون تھا؟ ابلیس شیطان ہے۔ ابلیس یا شیطان، پہلے اس کا یہ نام نہیں تھا، پہلے اس کا نام عزازیل تھا، اور یہ جن تھا اور بہت عبادت گزار تھا، یہ فرشتوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا، یعنی اوپر کی مجلس میں اسے آنے کی اجازت تھی اور یہ اوپر آ جاتا تھا۔ اب شیاطین اوپر نہیں جا سکتے، اگر جاتے ہیں تو ان کو ستارے مارے جاتے ہیں، اس وقت اجازت تھی۔ تو چونکہ یہ عبادت گزار بھی تھا تو اس لیے یہ فرشتوں کے ساتھ ہی تھا، تو ان کے ساتھ ہی، فرشتوں کے ساتھ ہی اس کو بھی حکم ہوا تھا سجدے کا، اس نے انکار کر دیا، سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور تکبر کیا۔ تکبر کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور مخلوق کو، دوسروں کو چھوٹا سمجھنا اور حق بات کے آگے اکڑ جانا، چونکہ شیطان اللہ کے حکم کے آگے اکڑ گیا تھا نا، نہیں مانا تھا اللہ کا حکم، اس لیے اس کو کہتے ہیں ابلیس، اور اس نے تکبر کیا۔ یہ تکبر جو ہے نا، یہ سب سے پہلا گناہ ہے جو شیطان نے کیا تھا۔ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اور ہو گیا وہ کافرین میں سے، انکار کرنے والوں میں سے، اللہ کا انکار کرنے والوں میں سے ہو گیا۔ وَقُلْنَا اور ہم نے کہا، یا آدم اے آدم، اسکن تم رہو، انتا تم، وزوجک اور بیوی تمہاری، وہ کون تھی؟ وہ حوا علیہ السلام تھی، جنتا جنت میں، وَكُلَا اور تم دونوں کھاؤ، تثنیہ کا صیغہ ہے، منہا اس میں سے، کہاں سے؟ جنت میں سے کھاؤ، راغدن با فراغت، حیثو جہاں سے، شئتما تم دونوں چاہو، تثنیہ کا صیغہ ہے یہ بھی، تما، ولا تقربا اور نہ تم دونوں قریب جانا، حاضی شجرتا اس درخت کے۔ وہ کون سا درخت تھا؟ قرآن سے یا حدیث سے اس کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں چلتا کہ وہ کون سا درخت تھا۔ روایات میں ہے کہ وہ سیب کا درخت تھا، مسلمانوں میں مشہور ہے کہ وہ گندم کا دانہ تھا، اللہ جانتا ہے، ہمیں قرآن حدیث سے اس درخت کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں چلتا، اس لیے ہمارا ایمان ہے کہ وہ جو بھی تھا درخت اللہ کی طرف سے برحق تھا، تو اس کی تفسیر کے پیچھے نہیں پڑنا، جو بات ضروری نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے وہ اتنی تفصیل سے بتائی بھی نہیں ہے۔ فتکونا پس تم دونوں ہو جاؤ گے، اگر تم اس درخت کے قریب جاؤ گے نا، تب من الظالمین ظالموں میں سے، یعنی اللہ کے نافرمانوں میں سے ہو جاؤ گے۔ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا پس ان دونوں کو بہکا دیا شیطان نے، عنہا اس سے، ہما تثنیہ کا صیغہ ہے، دونوں کو، یعنی آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام دونوں کو بہکا دیا۔ یہ جو مشہور ہے کہ حوا علیہ السلام کو بہکایا تھا، انہوں نے آدم علیہ السلام کو پھل کھلا دیا تھا، یہ غلط ہے۔ قرآن پاک میں تثنیہ کا صیغہ استعمال ہوا ہے، یعنی دونوں کو شیطان نے بہکا دیا تھا اس درخت سے۔ فَأَخْرَجَهُمَا پس ان دونوں کو نکلوا دیا، مما اس سے جو کانا وہ دونوں تھے، فیہ اس میں،
शैतान उनके पास नहायत उनका खैर ख्वाह बन के अच्छी सूरत में आया और उनको बहका दिया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें इस फल से इसलिए मना किया है कि कहीं तुम ज़िंदा ना रहो, यानी हमेशा ना जीते रहो, या तुम्हें बादशाही ना मिल जाए, या तुम फरिश्ते ना बन जाओ। इस तरह की बातें करके उनको बहका दिया। उनको कहा कि मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, और उनको धोखे से वो फल खिला दिया। फ़ाख़रजहुमा, पस उन दोनों को निकलवा दिया, मिम्मा उससे जो काना वो दोनों थे, फीही उसमें, यानी जन्नत से उनको निकलवा दिया। वकुलना हबितू, वकुलना और हमने कहा, नहबितू उतरो, बाज़ुकुम बाज़ तुम्हारा, लिबासिन बाज़ का अदुब दुश्मन है। अल्लाह ताला ने फिर उनको कहा कि तुम सब अब ज़मीन पे चले जाओ, तुम में से बाज़ का दुश्मन है। बाज़ से मुराद इंसान शैतान का और शैतान इंसान का अज़ली दुश्मन है। और दूसरी इसकी तफसीर कहते हैं कि इंसानों में से ही बाज़ इंसान के दुश्मन हैं। जैसे आपको पता है कि आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, काबील ने हाबील अपने भाई को ही कत्ल किया था। तो इसकी 2 तफसीरें कहते हैं, शैतान और इंसान एक दूसरे के अज़ली दुश्मन हैं, और दूसरा ये कि इंसानों में से ही बाज़ इंसान के दुश्मन होंगे। वलकुम और तुम्हारे लिए फिल अर्ज़ी, फी में अर्ज़ी ज़मीन में, मुस्तक़र्रुन ठिकाना, व मताउन और फ़ायदा उठाना, इलाहिन एक वक्त तक। ज़मीन में ठहरना है, क़याम करना है, व मताउन और फ़ायदा उठाना है। किससे फ़ायदा उठाना है? दुनिया में ज़मीन में जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए नेमतें रखती हैं, उनसे दुनिया में भी फ़ायदा उठाना है और आखिरत का सामान भी तैयार करना है एक मुकर्रर वक्त तक। जितनी अल्लाह ताला ने किसी की उम्र लिख दी उतनी मुद्दत तक। फ़तलक का बस सीखे आदम अलैहिस्सलाम ने मिन रब्बी ही अपने रब से, कलिमातिन चंद कलमात, फताब अलैह बस वो मुतवज्जो हुआ उस पर, यानी आदम अलैहिस्सलाम पर। कौन मुतवज्जो हुए? अल्लाह ताला। आपने यहाँ पढ़ा फ़तलक का आदम, सीखे आदम अलैहिस्सलाम ने। पीछे तो आपने पढ़ा था अल्लामा। अल्लामा और तलक्का में थोड़ा फ़र्क है। उसका मतलब भी सीखना है, इसका मतलब भी सीखना ही है, लेकिन थोड़ा फ़र्क है। अल्लामा होता है पढ़ा के सीखना, जैसे हम सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। और तलक्का का मतलब है दिल में इल्का करना। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के दिल में इल्का किए वो अल्फाज, जिनके साथ उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की तो उनकी तौबा कबूल हुई। वो कौन से कलमात थे? वो कौन से कलमात थे? कुरान पाक में ही उसका ज़िक्र आता है। जब आएगा वो आयत आएगी, मैं आपको बताऊंगी। मैं आपको वैसे वो दुआ बता देती हूँ, आपको पता है। रब्बना ज़लमना अंफुसना इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ये वो दुआ थी। ऐ अल्लाह, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया, अगर आप हमें नहीं बख्शेंगे और रहम नहीं करेंगे तो हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। तो ये नबियों का शेवा रहा है। सब नबियों ने इसी तरह से दुआ की है, तो हमें भी इसी को अपनाना चाहिए जो हमारे वालिद आदम अलैहिस्सलाम ने तरीका अपनाया कि अपनी गलती हो गई है तो उस पर अकड़ना नहीं है, अल्लाह से तौबा करनी है, अपनी जुर्म का इतराफ़ करना है। इन्नहु बेशक वो हुआ वो तव्वाबुर रहीम, बहुत तौबा कबूल करने वाला, बहुत रहम करने वाला है। ताबा का मानी होता है मुतवज्जो होना, पलट आना, तौबा करना या तौबा कबूल करना। जब अल्लाह के साथ ताबा आएगा तो तौबा कबूल करने के मानों में आएगा, मुतवज्जो होने के मानी में आएगा, और जब बंदे के लिए आएगा तो फिर तौबा करने के मानी में आएगा। तवाब और रहीम दोनों मुबालगे के सीगे हैं। इसका मानी बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला, बहुत ज़्यादा रहम करने वाला। कुलना हमने कहा, इहबितू उतरो, मिन्हा यहाँ से, जमीअन सारे के सारे। अल्लाह ताला ने उनको कहा कि सारे के सारे यहाँ से उतर जाओ, यानी ज़मीन में चले जाओ। तो इससे ये मुराद नहीं लेना कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को उनसे गलती जो हो गई थी, भूल जो हो गई थी, उसकी वजह से उनको सज़ा के तौर पर ज़मीन पे उतारा। ऐसा नहीं सोचना। सज़ा नहीं दी थी अल्लाह ताला ने उनको। अल्लाह ताला ने उनको बनाया ही ज़मीन की जानशीनी के लिए था, जैसा कि आप पीछे पढ़ चुके हैं। तो ये कोई सज़ा नहीं थी, ये तो अल्लाह की तरफ से इनाम था, शर्फ था कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन की खिलाफत अता फरमाई थी।
फ़इम्मा पस जब कभी यातियन्नकुम आएगी तुम्हारे पास मिन्नी मेरी तरफ से हुदन हदायत फमन पस जो तबिया पैरवी करेगा हुदाया मेरी हदायत की फला पस ना खौफुन खौफ होगा अलैहिम उन पर वला हम और ना वो याज़नून गमगीन होंगे। अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पे भेजा तो कहा कि तुम्हारे पास हदायत आएगी मेरी जानिब से, तो जो कोई भी मेरी हदायत की पैरवी करेगा ना उससे आखिरत में कोई खौफ और कोई गम नहीं होगा। वो कौन सी हदायत है और अल्लाह ताला ने अपना हदायत का वादा किस तरह से पूरा किया? अल्लाह ताला ने अपना हदायत का वादा अपने रसूलों और अपनी किताबों के ज़रिए पूरा किया। अल्लाह ताला ने अंबिया भेजे, रसूल भेजे, किताबें भेजी और इंसानों को बताया कि क्या सीधा रास्ता है, किस पर चलना है, किससे वो जन्नत को दोबारा हासिल कर सकते हैं। तो ये सारा हदायत का ज़रिया जो तो अल्लाह के रसूलों की और किताबों की पैरवी कर लेगा, उस पर ईमान लाएगा और उसकी पैरवी करेगा, उसे आखिर में ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। वल्लज़ीना वो लोग कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, इनकार किया, जो रसूलों और अम्बिया का और जो किताबें अल्लाह ने नाज़िल फरमाई उसका इनकार करेगा। वकज़्ज़बू और झुटलाया भी आयातिना हमारी आयात को, उलाइका अस्हाबुन नार वही हैं आग वाले, यानी जो इनकार करेंगे कुफ्र शिर्क करेंगे तो वो आग वाले हैं, जहन्नम वाले हैं। हुम फ़ीहा खालिदून वो उसमें हमेशा रहेंगे। जो काफिर है ना, मुशरिक हैं, इन्होंने हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहना है। जो जिनके दिलों में राई के दाने बराबर भी ईमान होगा ना, बिला आखिर उनको निकाल लिया जाएगा जहन्नम से। वो जो काफिर हैं, जो मुशरिक हैं, यह हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेंगे। अस्तगफिरुल्लाह। तो आज आपने रुकू नंबर 4 का तर्जुमा, तफसीर और उसकी किरात सीखी। आपके सिलेबस में नाजरा है, नाजरा अच्छी तरह से आप पढ़ें और तर्जुमा है। थोड़ी थोड़ी सी मैंने आपको इसमें तफसीर बताई है, वो इसलिए कि आगे भी यही बातें आनी हैं सारी, तो आपको थोड़ा थोड़ा पहले से पता होगा ना, तो आपको समझ अच्छे तरीके से आएगी। तो इंशाअल्लाह अगले सबक में हम 5वां रुकू पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो, अल्लाह आपको कामयाब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।